नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से हों और हमेशा खुश रहें। रबीउल अव्वल का बरकतों वाला महीना, रहमतों वाला महीना शुरू हो चुका है। इसमें जितना भी दरूद पाक पढ़ें वो कम है। वैसे तो दरूद पाक हमें हर वक्त ही पढ़ना चाहिए, लेकिन ख़ास तौर पर रबीउल अव्वल में चलते फिरते उठते बैठते दरूद पाक का विर्द ज़रूर रखें। अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ने वाला बनाए, क्योंकि अल्लाह पाक कुरान पाक में फ़रमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, तो हमें भी ये ज़रूर अमल जो है वो करना चाहिए, बल्कि ज़िंदगी का हिस्सा बनना चाहिए। देखिएगा दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी होगी और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ हमें नसीब होगा। इससे बड़ी क्या सआदत वाली बात होगी कि हम अपने प्यारे नबी के साथ हों। अल्लाह पाक मुझे और आपको दोनों में उन लोगों में शामिल फरमाए। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे कि 8, 9 और 10 रबीउल अव्वल को हमें ख़ास तौर पर किस बात का एहतमाम करना है। तो आपने एक तो दरूद पाक पढ़ना है, दूसरे ये करें कि 8, 9 और 10 मुहर्रम को 100 मरतबा सूरह कौसर जो है 100 मरतबा इशा की नमाज के बाद ज़रूर पढ़ें। सूरह कौसर सबसे छोटी सूरत कुरान पाक की, इसमें कुल 3 आयात हैं और इस सूरत मक्की है, ये एक रुकू है और इसकी तिलावत करनी है आपने इशा की नमाज के बाद 100 मरतबा पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला आपको अल्लाह पाक दुनिया और आखिरत दोनों में ढेर सारी नेमतें अता फरमाएंगे कि आपके गुमान से भी ज़्यादा आपको नेमतें अता फरमाएंगे, रिज़्क अता फरमाएंगे, आपकी हर परेशानी को खुशियों में इंशाअल्लाह तब्दील हो जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। बेशक वो रहमान है, वो रहीम है। रहमान और रहीम है ही मुबालगा के सीखे कि हमारे वहम व गुमान से भी ज़्यादा हमारा रब जो है वो मेहरबान है। इन्ना आतईना, इन्ना बेशक आतईना हमने अता किया आपको कौसर, हमने आपको हर खैर व फजीलत में बेइंतहा कसरत बख्शी, यानी अल्लाह पाक ने कौसर अता फरमाई, हौज़ कौसर अता फरमाई, खैर व बरकत फजीलत अता फरमाई। फ़सल्ली लिरब्बिका, वापस सल्ली लिरब्बिका, नमाज पढ़ा कर अपने रब के लिए, वनहर और कुर्बानी दिया कर। इन्ना बेशक शानिया का आपका दुश्मन हुवल अब्तर बेनस्ल और बेनामो निशान रहेगा। अगर इस सूरत का शान नज़ूल हम देखें तो वो ये है कि उस वक्त के जो लोग थे, अहले अरब जो लोग थे, जहालत इंतहा पर थी, तो वो क्या गुमान करते थे कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फ़र्जंद थे वो बचपन में ही वफ़ात पा जाते थे। उस वक्त अरब के रिवाज के मुताबिक जो था वो ये था कि नस्ल जो है वो बेटों से बढ़ती है। तो हमारे प्यारे नबी जो थे जब परेशान होने लगे तो हमारे प्यारे अल्लाह ने ये सूरह कौसर नाजिल फरमाई कि बेशक क्या है आपका दुश्मन जो है वो बेनस्ल और बेनामो निशान रहेगा। अल्लाह पाक ने आपको बुलंद मर्तबा अता फरमाया और बताया कि सिर्फ बेटे से ही नस्ल आगे नहीं बढ़ती, बल्कि अल्लाह पाक जो हैं वो हर चीज़ पर कादिर हैं। अल्लाह ने हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने नाना का दीन को सरफराजी अता फरमाई। अल्लाह पाक मुझे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा अमल करने वाला बनाए, अपने अल्लाह के अहकामात पर अमल करने वाला बनाए, अपने प्यारे नबी की सुन्नतों पर अमल करने वाला बनाए। ज़िंदगी में हर अमल में अल्लाह ने हमें फ़ॉलो करने के लिए, हमें रास्ता दिखाने के लिए, सीधा रास्ता दिखाने के लिए अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मुताला करें, अमल करें। यकीन करें कि आपकी दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी होगी। और इतनी आप यकीन करें, आसानी अल्लाह पाक फरमा देंगे कि हमारे वहमो गुमान से भी ज़्यादा। अब अगर हम सिर्फ इतनी सी बात को ले लें कि हम अपने बच्चों को ये सिखाएं कि आपने दुआएं पढ़नी हैं, ठीक है, इतनी सिर्फ आप ख्याल रख लें कि जब आप वाशरूम में जाएं बच्चों को दुआ सिखाएं,
تو آپ کو پتہ ہے 50% آپ کی جتنی ڈیزیز ہیں، بیماریاں ہیں، وہ واش روم سے ہوتی ہیں۔ آپ دعا پڑھ کے جائیں، اللہ پاک کی پاک کلام کی برکت سے آپ کو وہ بیماریاں، کیونکہ وہاں شیاطین کا ڈیرا ہے، وہاں شیاطین رہتے ہیں، جنات رہتے ہیں۔ واش روم جو ہے وہ سب سے گندی جگہ ہے اور وہاں ان کا ٹھکانہ ہوتا ہے۔ تو جب بھی جائیں دعا پڑھ کے جائیں، جب باہر نکلیں تب بھی دعا پڑھیں، اپنے پیارے نبی کی سنتوں پر عمل کریں۔ وضو کیسے کرنا ہے، ہمارے پیارے نبی نے تو ہر طریقہ، ہر بات ہمارے سامنے عمل کر کے دکھا دی۔ یہی محبت ہے۔ پتہ ہے محبت کیا ہوتی ہے؟ کہ ہم اس انسان کو، پرسن کو فالو کریں، اس کی بات کو مانیں۔ دیکھیں، اگر آپ خود فیل کریں نا، اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، اپنے پیرنٹس سے کرتے ہیں، اپنے بہن بھائیوں سے کرتے ہیں، اپنے اور رشتوں سے کرتے ہیں، تو آپ ہر بات کو ان کی اوبے کرتے ہیں، فالو کرتے ہیں۔ تو سیم لائک دس، آپ کے اندر اور ہمارے اندر جب ہمارے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہے نا، تو ہم نے اس پر عمل کرنا ہے، بس اس کے علاوہ دوسری کوئی بات نہیں۔ جو آپ نے فرما دیا، جو آپ نے بتا دیا، جو طریقہ سکھلا دیا، بس اس پر عمل کرنا ہے۔ یہی ہماری محبت ہے، یہی ہماری مہر ہے، اور یہی ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی دلائیں گی۔ قرآن پاک کو اللہ پاک نے نازل فرمایا، ہمیں بتا دیا، لکھ کے بتا دیا، زندگی کا حصہ بنائیں۔ ایک ایک چیز آپ ترجمہ پڑھیں، آپ تفسیر پڑھیں، ایک ایک چیز گائیڈ لائن کر دی، اللہ نے ہمیں بتا دی ہے، اور ہمارے پیارے نبی نے تو عمل کر کے دکھا دیا۔ اچھا، سمپل سی بات لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ بچوں کو ہم کیسے ٹرین کریں، ٹھیک ہے؟ ہم بچوں کو ٹریٹ کیسے کریں، ہمیں ہمارے پیارے نبی نے بتایا، پیار اور محبت سے طریقہ کر کے بتا دیا۔ حضرت امام حسن حسین کے سامنے زندگی ہماری آ گئی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے غلام تھے، وہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے 10 سال تک ہمارے پیارے نبی کی خدمت کی، اور انہیں ایک دفعہ ڈانٹ نہیں پڑی۔ اور ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ اس طرح سے میں نے کہا کہ آج تو مجھے ضروری ڈانٹ پڑے گی، وہ بازار گئے اور بازار میں ہی کھڑے ہو گئے، اور جب جان بوجھ کر کھڑے رہے، اور جب اچانک سے انہیں فیل ہوا کہ ان کے شولڈر پہ کسی کا ہاتھ ہے، تو دیکھا تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے تھے۔ تو آپ نے پوچھا، انس کیا بات ہے، آج میں تمہیں ڈھونڈنے کے لیے نکلا ہوں، خیریت تھی، کیوں دیر ہو گئی؟ دیکھیں ہمارے پیارے نبی کا طریقہ کہ اگر نوکر بھی ہیں، غلام بھی ہیں، تو ہم نے ٹریٹ کیسے کرنا ہے ان کے ساتھ، ہم نے ان کے ساتھ کیسے رہنا ہے، ہم نے اپنے بچوں کے ساتھ کیسے ٹریٹ کرنا ہے، ان سے پیار کریں، انہیں سکھائیں۔ یہی تربیت ہے۔ آپ یقین کریں، جو تربیت ماں کی گود سے بچے کو ملتی ہے وہ کہیں سے نہیں ملتی۔ آپ جتنے مرضی اعلیٰ سے اعلیٰ اسکول میں بھیج دیں، آکسفورڈ یونیورسٹی میں بھیج دیں، جب تک اس بچے کی تربیت گھر میں نہیں ہوگی، اٹ از ناٹ پاسبل فار دیم دیٹ دے ول بیکم اے گڈ پرسن۔ جتنے بھی آپ دیکھیں، آپ ابھی بھی دیکھیں، یورپ میں دیکھیں، کہیں پہ بھی دیکھیں، تو ان میں فرسٹ نیم دا گریٹسٹ پرسن میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہوگا۔ درود پاک ضرور پڑھیں۔ ربیع الاول کا برکتوں والا، رحمتوں والا مہینہ ہے، پھر اس کی طرف چلتے ہیں۔ ربیع الاول میں درود پاک کی کثرت کرنی ہے آپ نے، اور اگر آپ کوئی حاجت ہے آپ کی، ویسے تو ہر انسان کو کوئی نہ کوئی ضرورت، کوئی نہ کوئی پریشانی ہوتی ہے، تو کوئی بات نہیں، آپ 8، 9 اور 10 ربیع الاول کی رات کو عشاء کی نماز کے بعد 100 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کریں، اول آخر درود شریف پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی ہر حاجت پوری فرمائیں گے، جائز حاجت۔ لیکن ساتھ ساتھ نماز پڑھنی ہے، سچ بولنا ہے، سچ کو زندگی کا حصہ بنا لیں، ایک دوسرے کے لیے محبت اللہ کے لیے کریں، ایک دوسرے کے لیے نرمی اختیار کریں، دھوکہ نہ دیں، دیانتداری سے کام کریں، یہ چیزیں اپنا لیں، انشاءاللہ تعالی اللہ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی عطا فرمائیں گے۔ اللہ پاک ہمیں ہر وہ بھلائی عطا فرمائے جس کی میرے پیارے نبی نے دعا فرمائی، اور ہمیں ہر اس برائی سے، ہر اس گناہ سے، ہر اس شر سے محفوظ رکھیں جس کی میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔